इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उम्मीद है कि आप सब बखैर व आफ़ियत से होंगे। आज का मेरा मौज़ू इंतखाब है ईद उल ज़ुहा। अपनी बात का आगाज़ में इस उम्मीद के साथ करने जा रही कि शायद से उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। कहो मेरी नमाज, मेरी तमाम मुरासिम अबूदियत, मेरा जीना और मेरा मरना सब कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है। सूरह इनाम आयत 1 और 2। त्यौहार और ईद किसी कौम के लिए जश्न और ख़ुशी का दिन इसलिए होता है कि इस दिन उनकी ज़िंदगी या कौम की तारीख़ में कोई ऐसा दिन आया होता है जिसके साथ उनकी कौम का, तारीख़ का, अल्लाह के एहसानात का रिश्ता बंधा हुआ होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की ईद के 2 ही दिन पसंद फरमाए। एक ईद उल फित्र जो रमज़ान के इख्तिताम पर मनाई जाती है, जब लोग एक महीने के रोज़े रख कर फारिग होते हैं। दूसरी ईद उल ज़ुहा जो हज के अगले दिन मनाई जाती है, जब सारे हाजी मिना में कुर्बानी करते हैं और इससे एक दिन पहले अरफात के मैदान में जमा होकर अपने हज को मुकम्मल करते हैं। ईद उल ज़ुहा के मनाने का मकसद ये है कि मुसलमानों के अंदर कुर्बानी की वही रूह, इस्लाम की और ईमान की वही कैफियत और खुदा के साथ मोहब्बत और वफ़ादारी की वही शान पैदा हो जिसका मुज़ाहरा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी पूरी ज़िंदगी में किया है। अगर कोई इंसान महज एक जानवर के गले पर छुरी फेरता है और उसका दिल उस रूह से खाली रहता है जो कुर्बानी में मतलूब है, तो वो एक नाहक जानदार का खून बहाता है। सूरह कौसर आयत 2 में अल्लाह ताला ने फरमाया, बस अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी दीजिए। इस आयत में अल्लाह ताला नमाज और कुर्बानी का हुक्म दे रहे हैं। हम में से अक्सर के नज़दीक नमाज जो हम 5 वक्त पढ़ते हैं और कुर्बानी वो जो हम ईद उल ज़ुहा पर जानवर कुर्बान करके देते हैं। आज हम में से अक्सरियत ने कुर्बानी को ईद उल ज़ुहा पर जानवरों की कुर्बानी और नमाज को बस ज़मीन पर कुछ सजदों तक महदूद कर लिया है। अल्लाह ताला अपने फज़ल से हमारे दिल, हमारी आँखों, हमारी अक्ल पे पड़े पर्दों को हटा दे और हमें रोशन दिल अता फ़रमाए, जिससे हमें ये देखने और समझने में मदद मिले कि सजदा तो अल्लाह की राह में अपनी अना, अपना नफ्स, अपनी मोहब्बत, अपनी ख्वाहिश झुकाने का नाम है। हम नमाज में ज़ाहिरन उस परवरदिगार के सामने खड़े होते हैं, मगर दर हकीकत हमारा ध्यान ना जाने किन किन बुतों में होता है। कभी खुद हमारा नफ्स रियाकारी, कभी कोई सनम, कभी औलाद, कभी माल, कभी नौकरी, कभी कोई दुख, कभी कोई परेशानी, कभी कोई खुशी, कभी कोई ख्वाहिश, कभी हाल, कभी माजी, कभी मुस्तक़बिल, कभी कुछ, कभी कुछ। अस्तग़फिरुल्लाह। कितना साफ़ फरमा दिया अपने रब के लिए, मतलब इखलास और तक़वा के साथ खालिसतन रब की रज़ा के लिए, जहाँ किसी किस्म की कोई मैं नहीं होती। हमें बफ़ज़्ल खुदा वो सजदा अल्लाह की रज़ा और दिल का सुकून अता फ़रमाता है जिसमें हमारी सारी मैं अल्लाह की राह में कुर्बान हो चुकी हो। याद रखिए, हकीकी मानों में कुर्बानी से अल्लाह का कुर्ब मिलता है। अल्लाह ताला को हमारे कुर्बान किए गए गोश्त की परवाह नहीं, वो बेनियाज़ है। हाँ, उसे इखलास पसंद है, उसे तक़वा पसंद है। हम जिस तरह जानवरों की कुर्बानी करते हैं, इसी तरह अपनी नफसानी ख्वाहिशात को भी कुर्बान कर दे, ताकि इख्तलाफ, इंतशार, बुग़्ज़ व हसद, किब्र व गुरूर, अनाद व दुश्मनी, मक्र व फ़रेब और हक़ तलबी, तलफ़ी और जाह तलबी के ज़रिए इंसानियत की तबाही का ज़रिया ना बने, बल्कि अज़मत व बुलंदी का जो मेयार कुरान मजीद ने बताया है, उसे हम अपनी ज़िंदगी में सजा बसा ले। ज़ात, बिरादरी, रंग व नस्ल और दौलत व ग़ुरबत के सारे इम्तियाज़ात को मिटाकर
اخوت و مساوات، پیار و محبت اور ایک خدا کی عبادت و بندگی کی فضا قائم کرے۔ اللہ کو گوشت اور خون کی کوئی حاجت نہیں، وہاں تو جو چیز مطلوب ہے وہ دراصل یہ ہے کہ جو انسان کلمہ لا الہ الا اللہ پر ایمان لائے وہ مکمل طور پر بندہ حق بن کر رہے۔ کوئی ذاتی دلچسپی، کوئی ذاتی مفاد، کوئی ذاتی دباؤ، کوئی لالچ، خوف اور نقصان، غرض اندر کی کمزوری یا باہر کی طاقت اس کو حق کے راستے سے نہ ہٹا سکے۔ وہ خدا کی بندگی کا اقرار کرنے کے بعد پھر کسی دوسری چیز کی بندگی قبول نہ کرے۔ اس کے لیے ہر تعلق کو قربان کر دینا آسان ہو، مگر اس تعلق کو قربان کرنا کسی طرح ممکن نہ ہو جو اس نے اپنے اللہ کے لیے کیا۔ یہی قربانی اسلام کی اصل حقیقت ہے۔ جس طرح روزہ تقویٰ پیدا کرتا ہے، اللہ کی بندگی کراتا ہے، راتوں کو کھڑا رکھتا ہے، خدا کے قریب کرتا ہے، اسی طرح قربانی اس بات کی تربیت دیتی ہے کہ گھر سے نکلو اور اللہ کی راہ میں جد و جہد کرو کہ اس کے بغیر ایمان کے تقاضے پورے نہیں ہو سکتے۔ اسوہ ابراہیمی توحید کی علامت ہے۔ گناہ تو ہر آدمی سے ہوتے ہیں، کوتاہیاں بھی ہوتی ہے، لیکن زندگی کا رخ بس ایک ہی ہے۔ ہماری پوری زندگی کا رخ اسی کی طرف ہونا چاہیے جو بیت الحرام کا رب ہے اور مالک ہے۔ زندگی کا ایک رخ، ایک قبلہ، ایک مقصد، ایک منزل ہو۔ اس فرمان کے مطابق جس کا اقرار ہم ہر دن کرتے ہیں وہ اقرار ہمارا عملی نمونہ بن جائے۔ جیسا کہ سورہ انعام کی آیت 79 میں فرمایا گیا ہے، میں نے تو یکسو ہو کر اپنا رخ اس ہستی کی طرف کر لیا جس نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا ہے، اور میں ہرگز شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ قربانی صرف جانور ہی کی نہ کرے بلکہ اپنی ضد، انا، حسد، بدگمانی، بغض، عداوت اور ان تلخ لہجوں کو بھی قربان کر دے جن سے تلخیاں جنم لیتی ہے۔ اپنے دلوں کو صاف کرے تاکہ قربانیاں قبول ہو۔ آمین۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق کر دے، ہم نیک اعمال جاری و ساری رکھے۔ بلا شبہ اخلاص اللہ کی عطا ہے جب اور جس کو دینا چاہے۔ ہمارا فرض بس مانگتے رہنا ہے، اس کی رضا کی تگ و دو میں لگے رہنا ہے، جو اس نے کہا وہ کرتے رہنا ہے۔ بس ہمیں اپنے ہر عمل میں رب کو راضی کرنے کی خواہش رکھنی ہے، اور بس پھر جیسے آسانیاں، سکون، خلوص خود ہمارے انتظار میں ہے ہمیں گلے لگانے کو انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہمیں مکمل طور پر مکمل اخلاص روح، قلب، جسم و جاں کے ساتھ اسلام میں داخل ہونے کی، اسلام کو جینے، اس میں مرنے اور مر کے جی اٹھنے کی توفیق دے۔ آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے عید الاضحیٰ مبارک۔ عید کی پرمسرت گھڑیوں میں مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک اس عید کو سب کے لیے خیر و برکت اور خوشیوں کا ذریعہ بنائے۔ اللہ سب کا نیک خالص عمل و نیت و عبادت اپنی بارگاہ محبت میں محبت سے قبول فرمائیں۔ آمین یا رب العالمین، آمین۔ آخر میں آپ لوگوں سے دو التجا کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگے تو عمل کرنے کی کوشش ضرور کیجیے گا، اور دوسری یہ کہ میرے لیے دعا کرنا، سچی والی، اچھی والی اور بہت ساری۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔